अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं? मैं बहुत खुश हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे ये मौका दिया है कि मैं आपसे बात करती हूँ और हम सब मिलकर हदीसें पढ़ते हैं और बातें सीखते हैं और ये चीज़ मुझे बहुत खुश कर देती है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलें प्यारे बच्चों, हम अपनी दुआ पढ़ते हैं सबसे पहले ताकि हमारा काम आसान हो जाए। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा आमीन। प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब ये जब मैं कहूँ ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम लूँ या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहूँ तो आपने फ़ौरन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहना है, ये हमारे ऊपर लाजिम है। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हमें अच्छी बातें सिखाते थे। वो हमें ऐसी बातें सिखा गए हैं जिसकी वजह से हम अच्छे मुसलमान और अच्छे इंसान बन सकते हैं। उन्होंने हमको ये बताया, ये सिखाया कि हमने सबका ख्याल करना है, चाहे हमारे सामने कोई भी हो। मेरे प्यारे बच्चों, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तरह के रिश्ते में सबसे बेहतरीन थे और उन्हें हमको ये बताया कि एक इंसान होने के नाते ये काम करना आसान है। हम एक ही वक्त में बहुत सारी चीज़ों में अच्छे हो सकते हैं क्योंकि हम बहुत सारे काम एक वक्त में करने के काबिल हैं। हमारे प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन भतीजे थे, बेहतरीन पोते थे, बेहतरीन खामिन थे, बेहतरीन बाप थे, बेहतरीन दोस्त थे, बेहतरीन उस्ताद थे, बेहतरीन इमाम थे और बेहतरीन जंग के लीडर थे यानी जनरल थे और बेहतरीन रिश्तेदार थे। और प्यारे बच्चों, ये तो फहरिस्त चलती ही रहेगी, लेकिन आज हम जिस चीज़ पर बात करेंगे वो है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बच्चों और दूसरे बच्चों के साथ कैसा सलूक करते थे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे जो थे वो तो बहुत ही छोटे थे जब वो फौत हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं, ज़ैनब, रुक़ैया, उम्मी कुलथूम और फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुन्ना। और अब प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बहुत ही प्यार करते थे और बहुत ज़्यादा उनका ख्याल रखते थे। ये कहा जाता है कि जब भी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को देखते अपनी तरफ आते हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते, उनके माथे को चूमते, उनके हाथों को पकड़ते और उनको वो जगह पर बैठने के लिए कहते जहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बैठे हुए होते थे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी बच्चों को ना चीखा और ना उनको डांटा, बल्कि बहुत ही नरम तरीके से बात करते थे और बहुत ही उनका ख्याल रखते थे। वो बहुत ध्यान से अपने बच्चों की बात सुनते थे और फिर अगर बच्चे ऐसी कोई चीज़ मांग रहे होते जो उनके लिए अच्छी ना होती तो उनको कोई दूसरा ऑप्शन दे देते जो उससे बेहतर होता जो वो चीज़ मांग रहे थे। जैसे फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक दफ़ा आई और उनका मैं बहुत थक जाती हूँ तो मुझे कोई सर्वेंट ले दीजिए, मुझे कोई ऐसा बंदा दे दीजिए जो मेरी मदद करे, नौकर। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं फ़ातिमा, आप रात को सोने से पहले सुबहानल्लाह 33 टाइम पढ़ लिया करो, अल्हम्दुलिल्लाह 33 टाइम पढ़ लिया करो और 34 टाइम अल्लाहु अकबर पढ़ लिया करो। तो आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील करोगी, जब आप नेक्स्ट डे उठोगी तो आप फ्रेश होगी। और फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने ऐसा ही किया। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये समझाया कि अल्लाह की मदद आपके लिए ज़्यादा अच्छी और बेहतर होगी बजाय बाहर की मदद की। फिर अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कि वो 10 साल के थे जब उनकी अम्मी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनको लेकर आई और कहा कि अनस लिखना और पढ़ना जानता है, इसको इस्तेमाल करें। तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते और उनके कुछ काम कर दिया करते थे। अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु 10 साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और रहे और उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी मुझे नहीं डांटा और ना मेरे ऊपर चीखे। तो इसका ये मतलब नहीं कि अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कोई गलती नहीं हुई थी, गलती तो होती है। एक दफ़ा खुद बताते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कोई काम कहा और मैं जब जा रहा था तो मैंने देखा कुछ लड़के खेल रहे थे, मैं खड़ा होकर उनका खेल देखने लग गया। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अनस किधर चले गए हैं और इतनी देर हो गई है। तो जब उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो देखा तो अनस तो गेम देख रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर हल्का सा उनका कान पकड़ा, उनकी तरफ देखा तो उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे याद आ गया, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकी बच्चों से भी बहुत प्यार करते थे। एक दफ़ा जाबिर बिन समुरा जो खुद भी एक बच्चे थे, उनके साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल रहे थे तो देखा कि कुछ बच्चे आगे आ गए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे बड़े बच्चों के गालों पे प्यार से हाथ फेरना शुरू कर दिया। तो जाबिर बिन समुरा ने कहा या रसूलुल्लाह मेरे बारे में क्या होगा? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दोनों गालों के ऊपर हाथ फेरा। वो कहते हैं कि इतनी प्यारी खुशबू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से आ रही थी कि मुझे मज़ा ही आ गया।
اور انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک چھوٹا بھائی تھا جس کا نام تھا عمیر، اور ان کی ایک چھوٹی سی چڑیا تھی جو کہ مر گئی، اور وہ بہت اداس تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس گئے اور کہنے لگے یا ابا عمیر ما فعل النغیر، کہ اے ابو عمیر تمہاری نغیر یعنی چڑیا نے تمہارے ساتھ کیا کیا کہ مری گئی اور تمہیں اکیلا چھوڑ گئی؟ یعنی تھوڑا سا ان کا دل خوش کرنے کے لیے، تھوڑی ان کو تسلی دینے کے لیے بات کی انہوں نے۔ اب پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے کھیلتے بھی تھے، جیسے محبوب بن ربیع جو تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں میں بہت چھوٹا بچہ تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کرتے ہوئے پانی کا چھینٹا میرے چہرے کے اوپر مارا جیسے کسی کو خوش کرنے کے لیے، تو وہ کہتے ہیں مجھے ساری زندگی یاد رہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے منہ پر پانی پھینکا تھا، اور وہ کتنا اچھا لگا ہوگا، جیسے گرمی میں کوئی پانی پھینکے تو کتنا پیارا لگتا ہے۔ پھر حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت محبت کرتے تھے۔ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے اور سامنے سے یہ کپڑے نئے پہن کر دوڑے دوڑے آ رہے تھے، تو ان میں سے کوئی گر گیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ چھوڑ کر بھاگے اور جا کر ان کو گلے سے لگایا اور ان کو اٹھایا، اور پھر ممبر پر واپس آئے اور فرمایا کہ اولاد جو ہوتی ہے وہ ایک امتحان ہوتی ہے، لیکن وہ یہ دیکھ نہیں سکے کہ وہ بولتے رہیں اور نیچے بچے گر جائیں، تو ان کو رونے بھی نہیں دیا اور ان کو اٹھا لیا۔ پھر حضرت زید بن حارثہ جو تھے وہ ایک غلام کی صورت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بیٹوں کی طرح رکھا، اور جب ان کے اپنے ابو اور چچا کو پتہ چل گیا اور زید ان کو مل گئی، کیونکہ زید گمے ہوئے تھے، تو وہ آئے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ زید ہم کو واپس چاہیے، ہم پیسے ادا کر دیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ زید کو لے جائیے، آپ کو کچھ دینے کی ضرورت نہیں۔ تو جب زید کو لایا گیا تو زید نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے نہیں جانا اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہوں گا، یہ اس وجہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کے والد سے بھی زیادہ پیار کیا تھا اور عزت دی تھی، تو انہوں نے اپنے والد کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا اور کہا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہوں گا، اور وہ رہے۔ سبحان اللہ، یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں پیارے بچوں، جو بچوں سے بہت زیادہ شفقت سے اور پیار سے پیش آتے تھے اور بڑوں کی عزت کیا کرتے تھے۔ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سن کر بہت ہی مزہ آتا ہے، اور ہم کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ چلیں بچوں، پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔